इस उम्र में क्यों टीवी देखते हो? कोई और काम कर लिया करो कि आपने अब जरूर सुबह उठ के टीवी ऑन करना है और टीवी पे आपने बंद करो ये टीवी शीवी। सर ये हमारे लिए काबिल एहतराम है और इनके जो जायज मसाइल है वो ही इज ए गुड वेरी गुड एग्रीकल्चरिस्ट, बड़ा प्रोग्रेसिव एग्रीकल्चरिस्ट है, बड़ा जिम्मेदार है और इंशाअल्लाह ताला मैं जाती तौर पर मार साहब आपका ताबेदार हूँ और मैं आई विल इंश्योर कि सिंध गवर्नमेंट का जो अमला है, सीनियर ऑफिसर्स जो हैं वो आपसे रब्ता करें। ये एग्रीकल्चर में, एजुकेशन में, हेल्थ में ये गलत सोच रखना मैं समझता हूँ ये इससे बड़ी क्रिमिनल सोच और हो को नहीं सकती। अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। थैंक यू जी। थैंक यू फॉर द। मार साहब ने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है, मेरे बड़े हैं, मैं इनका बहुत एहतराम करता हूँ और वो भी हमेशा शफकत से प्यार से पेश आते हैं। कुछ बातें उनकी दुरुस्त है, इसमें तो कोई शक नहीं कि जो भी शख्स यहाँ पर ये कहे कि जी एग्रीकल्चर से कुताही हो सकती है इस सेक्टर से और उसके बाद फिर मुल्क तरक्की कर सकता है, तो मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त बात नहीं है। हमें आज भी होश के नाखुन लेने चाहिए और एग्रो बेस्ड इकोनॉमी है हमारी और इस पे ध्यान दें और इसके ऊपर ध्यान दिया भी जा रहा है। लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जिनकी मैं क्लैरिफिकेशन चाहता हूँ कि मार साहब ने कहा कि जी वीट की बम्पर क्रॉप का बड़ा शौक है, शोर पड़ा हुआ है हर तरफ के जी वीट की बम्पर क्रॉप हो गई और इसमें गवर्नमेंट हमें बताए कि गवर्नमेंट ने क्या किया। चले मैं ये कहता हूं कि हमें अपनी नालायकी का दराक से ही, हमें अपनी कम इल्मी का, कम अकली का एहसास से ही ये तो मानो कि बम्पर क्रॉप हुई है मार साहब, ये तो मानो कि बम्पर क्रॉप हुई है। दूसरी बात सुन ये मान रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात सुन ले, राइस का इन्होंने कहा कि जी ये पैडी एरिया से बिलोंग करते हैं। राइस वो क्रॉप है जनाब स्पीकर जो हमने पिछले साल भी एक्सपोर्ट की, उससे पिछले साल भी वी आर एक्सपोर्टिंग कंट्री एज फार एज राइस इज कंसर्न। और कॉटन का सुन लें, अब बम्पर क्रॉप होना या हालात बेहतर होने या ये कहना कि जी वाटर लॉगिंग नहीं हुई, पानी नीचे चला गया वक्त से पहले, तो ये वजूहात थी कि क्रॉप बम्पर हो गई। अल्लाह ताला ये नीतों का हाल अल्लाह ताला जानता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात। हमारी नीयतें ठीक है, अल्लाह ताला का साथ हमारे साथ है। मार साहब आप क्यों परेशान होते हो इस बात पे? अल्लाह ने मेहरबानी की है, तबाही भी हमने फेस की, सिंध में सिंध टोटल तबाह हुआ, वो तबाही भी हमने फेस की। उन लोगों को भी अब देखें, बहुत सारे ये डिवॉल्व डिपार्टमेंट है, सिंध गवर्नमेंट ने इतना कुछ किया है इसके ऊपर, वो भी आपके इल्म में है। लेकिन जो आप कह रहे हैं मैं उसका जाती तौर पर देखूंगा कि आपके पास एग्रीकल्चर का स्टाफ क्यों नहीं जाता, क्यों नहीं गया। आई विल इंश्योर इट, मुझे चाहे सिंध गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करनी पड़े, मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि वो जाकर आपके एरिया को विजिट करें। सीड सोलर, अभी तक एक भी ट्यूबवेल, ये पहला बजट है, ये फाइनेंस मिनिस्टर साहबा बैठी हुई है, स्टेट मिनिस्टर, दिस इज द फर्स्ट बजट जिसमें पैसे एलोकेट हुए हैं। और आज भी मीटिंग है, आज भी प्राइम मिनिस्टर मीटिंग ले रहे हैं कि हमने कितने ट्यूबवेल जो है इस साल सोलर इसको डाइवर्ट करना है सोलर पे और किस किस तरीके से सूबों में उनकी डिवीजन होनी है। बाकी अगर आप ये कहें कि कुछ सरकारी एमएनए को मिला, नहीं, इसमें देखे नहीं मिला मार साहब, नहीं मिला, प्लीज ट्रस्ट मी, अभी तक नहीं मिला। हाँ, कल को हम दे दें वो एक अलग बात है। अभी तक मैं आपको बड़े सुकून से कह रहा हूं कि अभी तक हमने ऐसी कोई हरकत नहीं की। चले, दूसरी बात सर, ये इन्होंने एक सियासी बात भी की है कि इलेक्शन करवाओ, फलाने को जहन्नम में डालो, फलाने को उस जेल में डालो, फलाने को ये करो, टीवी लगाते हैं तो टीवी पे एक ही। तो मार साहब इस उम्र में क्यों टीवी देखते हो? कोई और काम कर लिया करो कि आपने अब जरूर सुबह उठ के टीवी ऑन करना है और टीवी पे आपने बंद करो ये टीवी शीवी। सर ये हमारे लिए काबिल एहतराम है और इनके जो जायज मसाइल है वो ही इज ए गुड वेरी गुड एग्रीकल्चरिस्ट, बड़ा प्रोग्रेसिव एग्रीकल्चरिस्ट है, बड़ा जिम्मेदार है और इंशाअल्लाह ताला मैं जाती तौर पर मार साहब आपका ताबेदार हूँ और मैं आई विल इंश्योर कि सिंध गवर्नमेंट का जो अमला है, सीनियर ऑफिसर्स जो हैं वो आपसे रब्ता करें। ये एग्रीकल्चर में, एजुकेशन में, हेल्थ में ये गलत सोच रखना मैं समझता हूँ ये इससे बड़ी क्रिमिनल सोच और हो को नहीं सकती। अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। थैंक यू जी। थैंक यू फॉर द एक्सप्लेनेशन। इस उम्र में क्यों टीवी देखते हो? कोई और काम कर लिया करो कि आपने अब जरूर सुबह उठ के टीवी ऑन करना है और टीवी पे आपने बंद करो ये टीवी शीवी। सर ये हमारे लिए काबिल एहतराम है और इनके जो जायज मसाइल है वो ही इज ए गुड वेरी गुड एग्रीकल्चरिस्ट, बड़ा प्रोग्रेसिव एग्रीकल्चरिस्ट है, बड़ा जिम्मेदार है और इंशाअल्लाह ताला मैं जाती तौर पर मार साहब आपका ताबेदार हूँ
اور میں آئی ول انشور کہ سندھ گورنمنٹ کا جو عملہ ہے سینئر آفیسرز جو ہیں وہ آپ سے رابطہ کریں. یہ ایگریکلچر میں، ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں یہ غلط سوچ رکھنا میں سمجھتا ہوں یہ اس سے بڑی کرمنل سوچ اور ہو کو نہیں سکتی. اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. تھینک یو جی. Thank you for the. مار صاحب نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی ہے، میرے بڑے ہیں، میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں اور وہ بھی ہمیشہ شفقت سے پیار سے پیش آتے ہیں. کچھ باتیں ان کی درست ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جو بھی شخص یہاں پر یہ کہے کہ جی ایگریکلچر سے کوتاہی ہو سکتی ہے اس سیکٹر سے اور اس کے بعد پھر ملک ترقی کر سکتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ درست بات نہیں ہے. ہمیں آج بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ایگرو بیسڈ اکانومی ہے ہماری اور اس پہ دھیان دیں اور اس کے اوپر دھیان دیا بھی جا رہا ہے. لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جن کی میں کلیریفیکیشن چاہتا ہوں کہ مار صاحب نے کہا کہ جی ویٹ کی بمپر کراپ کا بڑا شوق ہے، شور پڑا ہوا ہے ہر طرف کہ جی ویٹ کی بمپر کراپ ہو گئی اور اس میں گورنمنٹ ہمیں بتائے کہ گورنمنٹ نے کیا کیا. چلے میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اپنی نالائکی کا دراک سے ہی، ہمیں اپنی کم علمی کا، کم عقلی کا احساس سے ہی یہ تو مانو کہ بمپر کراپ ہوئی ہے. مار صاحب یہ تو مانو کہ بمپر کراپ ہوئی ہے. دوسری بات سن یہ مان رہے ہیں. اچھا دوسری بات سن لے، رائس کا انہوں نے کہا کہ جی یہ پیڈی ایریا سے بلانگ کرتے ہیں. رائس وہ کراپ ہے جناب اسپیکر جو ہم نے پچھلے سال بھی ایکسپورٹ کی، اس سے پچھلے سال بھی. وی آر ایکسپورٹنگ کنٹری ایز فار ایز رائس از کنسرن. اور کاٹن کا سن لیں، اب بمپر کراپ ہونا یا حالات بہتر ہونے یا یہ کہنا کہ جی واٹر لاگنگ نہیں ہوئی، پانی نیچے چلا گیا وقت سے پہلے، تو یہ وجوہات تھی کہ کراپ بمپر ہو گئی. اللہ تعالیٰ یہ نیتوں کا حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے. انما الاعمال بالنیات. ہماری نیتیں ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے. مار صاحب آپ کیوں پریشان ہوتے ہو اس بات پہ؟ اللہ نے مہربانی کی ہے. تباہی بھی ہم نے فیس کی سندھ ٹوٹل تباہ ہوا، وہ تباہی بھی ہم نے فیس کی. ان لوگوں کو بھی اب دیکھیں بہت سارے یہ ڈیوالوڈ ڈپارٹمنٹ ہے، سندھ گورنمنٹ نے اتنا کچھ کیا ہے اس کے اوپر، وہ بھی آپ کے علم میں ہے. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں میں اس کا ذاتی طور پر دیکھوں گا کہ آپ کے پاس ایگریکلچر کا سٹاف کیوں نہیں جاتا، کیوں نہیں گیا. آئی ول انشور اٹ. مجھے چاہے سندھ گورنمنٹ کو ریکویسٹ کرنی پڑے، میں ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ وہ جا کر آپ کے ایریا کو وزٹ کریں. سیڈ سولر ابھی تک ایک بھی ٹیوبویل، یہ پہلا بجٹ ہے، یہ فائنانس منسٹر صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، اسٹیٹ منسٹر، دس از دی فرسٹ بجٹ جس میں پیسے الوکیٹ ہوئے ہیں. اور آج بھی میٹنگ ہے، آج بھی پرائم منسٹر میٹنگ لے رہے ہیں کہ ہم نے کتنے ٹیوبویل جو ہے اس سال سولر اس کو ڈائیورٹ کرنا ہے سولر پہ اور کس طریقے سے صوبوں میں ان کی ڈویژن ہونی ہے. باقی اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی سرکاری ایم این اے اس کو ملا، نہیں، اس میں دیکھیں نہیں ملا. مار صاحب نہیں ملا، پلیز ٹرسٹ میں، ابھی تک نہیں ملا. ہاں کل کو ہم دے دیں وہ ایک علیحدہ بات ہے. ابھی تک میں آپ کو بڑے سکون سے کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک ہم نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی. چلے دوسری بات سر، یہ انہوں نے ایک سیاسی بات بھی کی ہے کہ الیکشن کرواؤ، فلانے کو جہنم میں ڈالو، فلانے کو اس جیل میں ڈالو، فلانے کو یہ کرو، ٹی وی لگاتے ہیں تو ٹی وی پہ ایک ہی. تو مار صاحب اس عمر میں کیوں ٹی وی دیکھتے ہیں؟ کوئی اور کام کر لیا کرو کہ آپ نے اب ضرور صبح اٹھ کے ٹی وی آن کرنا ہے اور ٹی وی پہ آپ نے بند کرو یہ ٹی وی شی وی. سر یہ ہمارے لیے قابل احترام ہے اور ان کے جو جائز مسائل ہیں وہ ہی از اے گڈ ویری گڈ ایگریکلچرسٹ، بڑا پروگریسو ایگریکلچرسٹ ہے، بڑا ذمہ دار ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں ذاتی طور پر مار صاحب آپ کا تابع دار ہوں اور میں آئی ول انشور کہ سندھ گورنمنٹ کا جو عملہ ہے سینئر آفیسرز جو ہیں وہ آپ سے رابطہ کریں. یہ ایگریکلچر میں، ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں یہ غلط سوچ رکھنا میں سمجھتا ہوں یہ اس سے بڑی کرمنل سوچ اور ہو کو نہیں سکتی. اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. تھینک یو جی. Thank you for the explanation.